मेरा नाम सरफराज अली है। मेरी उम्र 24 साल है और मैं सिंध के एक छोटे मगर पुराने गांव में पैदा हुआ। ये गांव ठट्टा की तहसील खारों के करीब है। मेरा बचपन खेतों, दरख्तों, दरिया के किनारे और मट्टी की गलियों में गुजरा। जिंदगी सादा थी, मगर गांव के रस्म और रिवाज, जात पात और मजहब के दायरे बड़े सख्त थे। आज जो बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये मेरे दिल का सबसे बड़ा बोझ है। बरसों तक मैंने ये राज किसी को नहीं बताया, क्योंकि मैं जानता था कि अगर सच खुल गया तो ना सिर्फ मेरी जिंदगी बल्कि मेरी बीवी की जिंदगी भी खतरे में पड़ जाएगी। ये किस्सा मोहब्बत का है, मगर इस मोहब्बत के बीच में नफरत, जुल्म और एक ऐसी भटकती हुई रूह है जिसकी आहट हर साल 14 अगस्त की रात सुनाई देती है। हमारे गांव में हिंदू और मुसलमान अलग अलग बस्तियों में रहते थे। दोनों के बीच में एक दरिया बहता था, जो सिर्फ पानी का नहीं बल्कि रस्मों रिवाज और अकीदों का फासला भी बनाता था। मुसलमान बस्ती में जिंदगी निस्बतन गरीब थी। लोग खेतों में काम करते थे, मवेशी पालते और छोटे मोटे कारोबार से गुजारा करते। दरिया के उस पार हिंदू बस्ती थी, जहाँ बड़े जिम्मेदार और जमीनों के मालिक रहते थे। उनमें सबसे बड़ा नाम राजिंदर सिंह का था। गांव का सबसे बाअसर शख्स, जो अपनी मर्जी से फैसले करता और जिसके हुक्म के आगे कोई जबान नहीं खोलता था। मैं एक किसान का बेटा हूँ। खेतों में काम मेरा मामूल था। एक दिन दोपहर के वक्त मैं पानी लेने कुएं के पास गया। वहां एक लड़की झुक कर मटके में पानी भर रही थी। धूप में इसके बालों की लटें सुनहरी लग रही थी। वो थी पूजा देवी, राजेंद्र सिंह की बेटी। उसका लिबास हिंदू औरतों जैसा था, रंग बिरंगा घाघर और चोली और माथे पर बिंदी। मगर उसकी आंखों में एक चमक थी जो बाकी गांव की लड़कियों से मुख्तलिफ थी। हमारी पहली मुलाकात में ज्यादा बात नहीं हुई। मैंने बस सलाम किया, जो शायद उसके लिए गैर मामूली था, क्योंकि हमारे गांव में हिंदू और मुसलमान एक दूसरे को इस तरह मुखातिब नहीं करते थे। वो मुस्कुराई और बस इतना बोली, तुम यहाँ के हो? मैंने सर हिलाया और मटका भरकर वापस चला गया। अगले चंद हफ्तों में मैंने उसे कई बार देखा, कभी खेतों के करीब फूल तोड़ते हुए, कभी कुओं पर पानी भरते हुए। आहिस्ता आहिस्ता हमारी बातचीत बढ़ने लगी। शुरू में ये गुफ्तगू सिर्फ मौसम या खेतों की फसल तक महदूद रहती, मगर फिर इसमें हंसी, सवाल और जाती बातें शामिल हो गई। पूजा की हंसी में कुछ ऐसा था जो मेरे दिल को बेचैन कर देता। मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मैं किसी हिंदू लड़की को इस तरह चाहने लगूंगा, लेकिन दिल पर किसी का जोर कब चलता है। हमने गांव के पुराने बरगद के दरख्त के नीचे बैठना शुरू कर दिया। ये जगह दरिया के किनारे थी और वहां कम ही लोग आते थे। कभी मैं इसके लिए आम ले आता, कभी वो मेरे लिए मिठाई। पूजा अक्सर कहा करती, सरफराज, अगर बाबा को पता चल गया तो? मैं मुस्कुरा कर जवाब देता, तो हम भाग जाएंगे। इस पर वो खामोश हो जाती, मगर उसकी आंखों में एक खौफ तैरने लगता। पूजा का रवैया अचानक बदलने लगा। वो पहले की तरह खुश नहीं रहती थी। एक दिन जब मैंने पूछा, तो उसने सर झुका कर कहा, बाबा ने मेरी शादी तय कर दी है। अगले महीने रसूमात शुरू होंगी। ये सुनकर मेरे पैरों तले जमीन निकल गई। मैंने फौरन कहा कि हम भाग जाएंगे, मगर उसने डरते डरते बताया कि गांव में हर तरफ बाबा के आदमी नजर रखते हैं। हमने तय किया कि 14 अगस्त की रात, जब गांव जश्न आजादी में मसरूफ होगा, हम फरार हो जाएंगे। अगस्त हमारे गांव में बड़ा दिन होता है। मुसलमान बस्ती में सब्ज झंडे, 14 चरागे और ढोल बजते थे, जबकि हिंदू बस्ती में ये दिन खामोशी से गुजरता, मगर आतिशबाजी का शौक सबको था।
ہم نے اسی ہنگامے کا فائدہ اٹھانے کا پروگرام بنایا۔ اس دن پورے گاؤں میں گہما گہمی تھی، بچے ہاتھوں میں جھنڈیاں لیے دوڑ رہے تھے، گلیوں میں روشنی کی لڑیاں لٹک رہی تھی، مگر میرے دل میں عجیب سا بوجھ تھا۔ رات تقریباً 11:30 بجے میں گاؤں کے کچے راستے سے دریا کی طرف بڑھا۔ آسمان پر چاند دھندلا تھا اور ہوا میں نمی کھلی ہوئی تھی۔ دور سے ڈھول کی آوازیں اور آتش بازی کی چمک دکھائی دے رہی تھی۔ پوجا سفید شلوار قمیص پہنے، دوپٹے میں کچھ سامان لپیٹے دبے قدموں آئی۔ اس کی سانس پھولی ہوئی تھی۔ چلو سرفراز، بابا کو خبر لگ گئی تو ہم ختم ہو جائیں گے۔ ہم نے جلدی سے دریا کے کنارے جانے والا راستہ پکڑا۔ یہ راستہ عام طور پر سنسان رہتا تھا۔ گاؤں کے بزرگ کہا کرتے تھے کہ یہاں رات کو ایک سایہ ابھرتا ہے۔ میں ان باتوں کو ہمیشہ مذاق ہی سمجھتا تھا، مگر اس رات جب ہم اس راستے پر قدم رکھ رہے تھے تو پتہ نہیں، ہر پتا، ہر جھاڑی اور ہر آواز ڈراؤنی لگ رہی تھی۔ دریا کے کنارے پہنچتے ہی ہوا ٹھنڈی ٹھنڈی ہو گئی۔ فضا میں ایک عجیب سی خاموشی چھا گئی، جسے جنگل سانس روک کر ہمیں دیکھ رہا ہے۔ ہم ابھی آدھے راستے پر ہی تھے کہ پیچھے سے گھوڑوں کی ٹاپ سنائی دی۔ وہ آواز قریب آتی جا رہی تھی۔ مڑ کر دیکھا تو راجندر سنگھ کے دو خاص آدمی رگھو اور موہن نیزے اور لاٹھیاں لیے ہماری طرف بڑھ رہے تھے۔ تیز دوڑو، میں نے کہا۔ پوجا کے پاؤں کانپ رہے تھے، مگر ہم دوڑنے لگے۔ گھوڑوں کی ٹاپ اور ہمارے قدموں کی آواز ایک دوسرے سے مقابلہ کر رہے تھے۔ دریا کے کنارے پہنچتے ہی اچانک دھند پھیل گئی۔ یہ دھند عام نہیں تھی، یہ گھنی، سرد اور نمدار تھی، جیسے کسی نے ہمارے گرد سفید دیوار کھڑی کر دی ہو۔ میں نے پوجا کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑا۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ اس نے کانپتی آواز میں پوچھا۔ میں جواب دینے ہی والا تھا کہ ہوا میں ایک سرد جھونکا آیا اور دھند کے اندر سے ایک دھندلا سا سایہ ابھرنے لگا۔ وہ سایہ آہستہ آہستہ ہمارے قریب آ رہا تھا۔ پہلے مجھے لگا شاید کوئی عورت ہے، لیکن جیسے جیسے وہ دھند کو چیرتی ہوئی آگے بڑھی، میرا دل خوف سے سکڑتا گیا۔ اس کے کپڑے گیلے تھے، پانی ٹپک رہا تھا اور چہرہ اس قدر سفید کہ جیسے کسی نے خون ہی نچوڑ لیا ہو۔ آنکھیں سرخ، مگر ان میں عجیب سی اداسی اور غصہ اکٹھا تھا۔ پوجا نے میرا ہاتھ مزید زور سے پکڑا اور ہلاتے ہوئے بولی، یہ کون ہے؟ عورت نے دھیرے سے کہا، میں پاروتی، تمہاری ماں۔ پوجا نے ایک دم ہاتھ جھٹک دیا اور پیچھے ہٹ گئی۔ میری ماں تو برسوں پہلے مر گئی تھی۔ پاروتی کی سانس بھاری تھی، جیسے وہ ہر لفظ بولنے میں تکلیف محسوس کر رہی ہو۔ ہاں، سب یہی سمجھتے ہیں، تمہیں جھوٹ بتایا گیا۔ میں کچھ کہنے ہی والا تھا کہ اچانک گھوڑوں کی ٹاپ اور قریب آ گئی۔ رگھو اور موہن دھند میں داخل ہوئے۔ پاروتی نے ان دونوں کو دیکھا اور جیسے ہی اس کی نظر ان پر جمی، ہوا ایک دم تیز چلنے لگی، درخت ہلنے لگے، پانی کی چھینٹیں ہمارے چہروں پر پڑنے لگی۔ رگھو نے کچھ کہنے کی کوشش کی، مگر اس کی آواز طوفان میں دب گئی۔ پھر اچانک ایک چیخ سنائی دی۔ میں نے دیکھا کہ رگھو زمین پر گر چکا تھا اور اس کا جسم مڑ مڑ کر عجیب زاویے بنا رہا تھا، جیسے کوئی نظر نہ آنے والی طاقت اس کی ہڈیاں توڑ رہی ہو۔ موہن نے بھاگنے کی کوشش کی، لیکن دھند سے نکلنے سے پہلے ہی روک لیا گیا، جیسے کسی نے اس کا گلا دبا دیا ہو۔ اس کی آنکھیں پھٹ کر باہر آنے کو تھیں اور چند لمحوں میں وہ بھی زمین پر ڈھیر ہو گیا۔ پوجا چیخنے ہی والی تھی کہ پاروتی نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ خاموش، سنو، تمہیں سب سچ جاننا ہوگا۔ ہم تینوں دھند کے پیچھے ایک پتھر پر بیٹھ گئے۔ پاروتی نے آسمان کی طرف دیکھا، جیسے وہ یادوں میں کھو گئی ہو۔ میں راجندر سنگھ کی بیوی تھی، شادی مجبوری میں ہوئی تھی، دل کبھی اس کے ساتھ نہ لگا۔ پھر ایک دن میں نے ایک مسلمان لڑکے سے محبت کر لی، تمہارے سچے باپ سے۔ پوجا کا چہرہ زرد ہو گیا۔ ہاں پوجا، تم آدھی مسلمان ہو،
पार्वती की आवाज टूट गई। जब जब राजेंद्र को पता चला वो पागल हो गया। उसने मुझे घर में कैद कर दिया और एक रात 14 अगस्त की रात उसने मुझे खुले सहन में रस्सियों से लगा दिया, रस्सियों से बांध कर आग लगा दी। पूजा ने आंखों पर हाथ रख लिए। मैं चिल्लाई, चीखी, मगर किसी ने मदद नहीं की। आधा जिस्म जल गया और फिर उसने मेरा जलता हुआ बदन दरिया में फेंक दिया। पानी ने मेरा सांस छीन लिया और उस रात के बाद मेरी रूह किसी किनारे कैद हो गई। पार्वती ने अपने हाथ मट्टी पर मारे। मैं हर साल 14 अगस्त की रात दरिया से निकलती हूँ। कुछ रूहें जश्न मनाने नहीं आती, वो इंसाफ लेने आती हैं। पूजा खामोश थी और मैं भी कुछ बोल ना सका। पार्वती ने मेरी तरफ देखा। सरफराज, तुम इसे ले जाओ। आज तुम दोनों को बचाना मेरा फर्ज है। मैंने पूजा का हाथ पकड़ा और धुन से बाहर निकलने की कोशिश की, लेकिन हर बार जब हम निकलने लगते, धुन जैसे हमारे सामने दीवार बन जाती। पार्वती ने कुछ अल्फाज बड़बड़ाए, शायद कोई पुराना मंत्र। अचानक धुन में एक रास्ता बन गया जो दरिया के किनारे से दूर जा रहा था। जब हम जाने लगे तो पूजा ने एकदम पलट कर कहा, माँ, तुम भी चलो ना। पार्वती मुस्कुराई, मगर मगर उसकी मुस्कुराहट में गम की एक लहर थी। नहीं बेटी, मैं जमीन से बंधी हूँ। जब तक राजेंद्र का खून न बहे, मैं आजाद नहीं हो सकती। उसके अल्फाज सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। हम घंटों चलते रहे। पूजा की सांसें उखड़ रही थी, मेरे पांव छिल गए, मगर हम रुके नहीं। सुबह होने से पहले हम ठट्टा शहर के करीब पहुंच गए। वहां एक पुराने जानने वाले के घर बना ली। मैंने उससे मदद मांगी और वो दिन और 2 दिन बाद हमने निकाह कर लिया। बरसों बाद, अब बरसों गुजर गए। मैं और पूजा शादीशुदा हैं, हमारे बच्चे हैं, मगर हर 14 अगस्त की रात एक अजीब सा खौफ दिल में जाग उठता है। शादी को कई साल गुजर चुके थे। हम शहर में सुकून से रहते थे, लेकिन 14 अगस्त की रात का जिक्र दिल में हमेशा एक सर्द हवा छोड़ जाता था। एक सुबह मैं चाय पीते हुए अखबार पढ़ रहा था कि एक खबर ने मेरा हाथ रोक लिया। बड़ी सुर्खी में लिखा था, ठट्टा के करीब जमींदार राजेंद्र सिंह की पुरअसरार मौत। नीचे तफसील थी, राजेंद्र सिंह अपने नौकरों के साथ रात के वक्त दरिया के किनारे गया। यानी शाहिदीन का कहना है कि अचानक शदीद धुंध छा गई। घोड़ों ने बिदक कर दौड़ लगा दी और जमींदार की लाश सुबह दरिया से मिली। जिस्म पर किसी जानवर के पंजे या दांत के निशान नहीं, मगर चेहरे पर खौफ जमा हुआ था। मेरे हाथ से अखबार फिसल गया। पूजा मेरे पास आई। उसने खबर पढ़ी और एक लंबे सबूत के बाद सिर्फ एक लफ्ज कहा, माँ। पूजा की आंखों में अजीब सा सुकून और दुख दोनों थे। उसने कहा, सरफराज, सरफराज, मैं गांव वापस जाना चाहती हूँ। अब मेरा बाप नहीं रहा और माँ के बारे में भी सब कुछ जान चुकी हूँ। मेरे दिल में हलचल मची, मगर मैं जानता था कि ये सफर जरूरी है। अगले दिन हम गाड़ी में बैठे और कई घंटों के सफर के बाद दोबारा घरों के करीब पहुंच गए। जैसे ही हम गांव में दाखिल हुए, लोग हमें पहचान गए। कुछ ने हैरत से देखा, कुछ ने शर्मिंदगी से नजरें झुका ली। एक बुजुर्ग ने हमें अपने आंगन में बिठाया और राजेंद्र सिंह की आखिरी रात का हाल सुनाया। उस रात वो 4 आदमियों के साथ आया था। दरिया के किनारे कुछ तलाश कर रहा था। हमने दूर से देखा, धुंध आई, फिर एक औरत की चीख सुनाई दी। वो सब भागने लगे, मगर राजेंद्र को जैसे किसी ने पकड़ लिया। वो धुंध में खींचा गया और फिर सिर्फ उसकी चीखें। सुबह उसकी लाश पानी के किनारे थी। पूजा का चेहरा सुन्न हो गया। मैंने इसके हाथ पर हाथ रखा, मगर वो जैसे कहीं और ही देख रही थी। शाम को पूजा अकेली दरिया के किनारे गई। आसमान पर बादल थे, हवा में नमी और पुरानी यादों की महक थी। वो पानी के करीब जाकर जोर से चीखी, माँ, एक बार आ जाओ।
بس ایک بار مجھے دیکھ لو، میں تمہاری بیٹی ہوں، میں تمہیں یاد کر رہی ہوں۔ اس کی آواز پانی پر گونجتی رہی مگر دھن نہیں آئی، کوئی سایہ نہیں آیا، صرف لہریں تھیں اور خاموشی۔ پوجا زمین پر بیٹھ کر رونے لگی۔ میں نے آگے بڑھ کر اسے اٹھایا۔ چلو پوجا، شاید ماں اب آزاد ہو گئی ہے، شاید وہ سکون میں ہے۔ ہم خاموشی سے گاؤں سے نکل گئے۔ پوجا نے ایک بار پیچھے مڑ کر دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں اب خوف نہیں تھا۔ راستے میں نے دھیمے سے کہا، پوجا، محبت ہمیشہ آسان نہیں ہوتی، مگر وہ اپنا راستہ خود بنا لیتی ہے۔ پھر میں نے سندھی میں شاہ عبد اللطیف بھٹائی کا ایک مصرع پڑھا جو میرے باپ اکثر سنا کرتے تھے۔ سفر کے دوران گاؤں سے نکلتے ہوئے شام کے وقت آسمان پر ہلکی سنہری روشنی ہوا میں پھنکی تھی۔ پوجا خاموش بیٹھی تھی۔ میں گاڑی چلا رہا تھا اور ایک لمحے بعد دھیرے سے میں نے کہا، پوجا، ہم سندھی ہیں اور سندھی لوگ محبت کے بارے میں بس بات نہیں کرتے، اس پر مر مٹتے ہیں۔ میرے والد صاحب اکثر کہا کرتے تھے، سرفراز، دنیا کے ہر زخم کا علاج وقت ہے، مگر محبت کا علاج صرف محبت ہے۔ میرے والد کہا کرتے تھے، سرفراز، جس کے دل میں محبت نہیں وہ چلتا پھرتا مردہ ہے، اور جو محبت کے لیے جان دے وہ موت کے بعد بھی امر رہتا ہے۔ پوجا نے ایسے سے میرا ہاتھ پکڑ لیا۔ ہم آگے بڑھتے گئے اور پیچھے رہ گئی صرف ایک کہانی جو ہر 14 اگست کی رات ہوا میں سرگوشیاں کرتی ہے۔ کچھ روحیں بدلہ لے کر چلی جاتی ہیں اور کچھ محبت کا پیغام چھوڑ کر۔